बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं टैलेंट न्यूज। मैं हूं मोहम्मद हसीब खान और मैं हूं तैयबा सत्तार। शामिल करेंगे सबसे पहले न्यूज हेडलाइंस। ताजिक, हजारा और उज़्बेक बरादरी ने तालिबान हुकूमत में शमूलियत के लिए मुज़ाकरात शुरू कर दिए। वज़ीर आज़म इमरान खान का ट्विटर पर पैगाम, कहते हैं 40 बरस की लड़ाई के बाद इन धड़ों की इक़्तिदार में शमूलियत एक पुरअमन और मुस्तहकम अफगानिस्तान की ज़ामिन होगी। ताजिक, हजारा और उज़्बेक बरादरी की शमूलियत महज अफगानिस्तान ही नहीं बल्कि खित्ते के भी मफाद में है। दुनिया को तालिबान की जानिब से इंसानी हकूक की बहुत फिक्र है, मगर कश्मीरियों पर नजर क्यों नहीं रखते, जहां 8 लाख फौज कश्मीरियों पर जुल्म ढा रही है। वजीर आजम इमरान खान का रूसी मीडिया को इंटरव्यू, कहते हैं तालिबान की मदद भारतीय प्रोपेगंडा है। पाकिस्तान ने अफगान फौज को लड़ने से मना किया था। अफगानिस्तान इस वक्त तारीखी दोराहे पर खड़ा है। अफरा तफरी और इंसानी बहरान से तमाम हमसाये मुतासिर होंगे। वजीर आजम ने मजीद कहा, अफगानिस्तान के मुस्तकबिल के मुतालिक अभी कोई पेशगोई नहीं कर सकता। अफगान अवाम को अपने फैसले खुद करने का मौका दिया जाए। न्यूजीलैंड क्रिकेट टीम चार्टर्ड तैयारे से वतन वापस रवाना हो गई। एयरपोर्ट पर सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात। गुज़िश्ता रोज न्यूजीलैंड ने मैच से कुछ देर कबल सीरीज मंसूख करने और दौरे पाकिस्तान खत्म करने का यकतरफा फैसला किया था। अचानक सीरीज मुलतवी करने पर इंटरनेशनल खिलाड़ियों ने भी कीवीज को आड़े हाथों ले लिया। सोशल मीडिया पर भी शदीद तनकीद का सिलसिला जारी। श्रीलंकन क्रिकेट टीम के ऑलराउंडर एंजेलो परेरा कहते हैं, 2 साल पहले पाकिस्तान का दौरा किया, खुद को हर तरह से महफूज तस्वुर किया। डेरन समी ने कहा, गुज़िश्ता 6 साल पाकिस्तान का दौरा करता रहा, खुद को हमेशा महफूज समझा। वसीम अकरम कहते हैं, न्यूजीलैंड के दौरा मनसूखी की पूरी कहानी नहीं बताई जा रही। बरतानिया के पाकिस्तान को रेड लिस्ट से निकालने के फैसले का खैर मकदम। वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार कहते हैं, पाकिस्तानी शहरियों के लिए सफरी पाबंदियों का खात्मा खुशाइंद है। फैसले से बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों को बेपनाह रिलीफ मिलेगा। बरतानिया पाकिस्तान का एक अहम दोस्त मुल्क और तिजारती शराकतदार है। बरतानवी ट्रांसपोर्ट सेक्रेटरी के मुताबिक बरतानिया ने पाकिस्तान, तुर्की और मालदीव समेत 8 ममालिक को सफरी पाबंदियों की रेड लिस्ट से निकाला है। मुल्क भर में कोरोना की चौथी लहर की तबाहकारियां जारी। एक दिन में मजीद 63 अमवात, 2512 नए केसेस रिपोर्ट हुए। एनसीओसी के मुताबिक 24 घंटों में मुस्बत केसेस की शरह 4.4% रही। काबुल ड्रोन हमले में दाइश नहीं मासूम शहरी मारे गए। अमेरिका ने गलती का एतराफ कर लिया। अमेरिकी वजीर दिफा लॉयड ऑस्टिन ने कहा, ड्रोन हमले में सिविलियन शहरियों को निशाना बनाने पर माफी मांगते हैं, संगीन गलती से सबक सीखने की कोशिश करेंगे। जनरल मैकेनरी ने काबुल में अमेरिकी ड्रोन हमले को गलती करार दे दिया। अमेरिका की माजरत मासूम जिंदगियां नहीं लौटा सकेगी। ये अमेरिकी इंटेलिजेंस की नाकामी है। अमेरिका के एतराफ के बाद सोशल मीडिया सार्फिन का शदीद रद्द अमल। शहबाज शरीफ कहते हैं, अगला इलेक्शन नून लीग का होगा, शफाफ इंतखाबात कराना होंगे, इस बार झुर्रू नहीं चलेगा। अवाम ने पंजाब के कैंटोनमेंट बोर्ड्स इलेक्शन में तहरीके इंसाफ को मुस्तरद कर दिया। सियालकोट में वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब करते हुए शहबाज शरीफ ने कहा, इमरान खान कहते थे डॉलर 1 रुपया महंगा हो जाए तो वजीर आजम चोर है। डॉलर के मुकाबले में रुपया 170 तक पहुंच गया, अब चोर कौन है? कारकुनों से खिताब करते हुए ख्वाजा आसिफ ने कहा, अगर इलेक्शन शफाफ होंगे तो नवाज शरीफ के सिपाही कराची से पेशावर तक जीतेंगे। ऑपोजिशन ने बिजली के बिलों में एडवांस इनकम टैक्स के फैसले को मुस्तरद कर दिया। बिलावल भुट्टो कहते हैं, बिजली के बिलों में 35% तक इनकम टैक्स के निफाज के बाद पानी सर से ऊंचा हो चुका। अवाम को अगर महंगाई से निजात चाहिए तो पीटीआई हुकूमत को घर भेजना होगा। हमजा शहबाज ने कहा, हुकूमत ने अवाम पर पेट्रोल बम गिराने के बाद बिजली भी गिरा दी। आखिर पाकिस्तान के अवाम को किस जुर्म की सजा दी जा रही है? 3 साला दौर में तहरीक इंसाफ हुकूमत 59 के करीब सदारती ऑर्डिनेंस नाफिज कर चुकी है।
शहर कायद में रोजाना अरबों रुपए का पानी चोरी हो रहा है। महंगाई ने आवाम का जीना दोहगर कर दिया। मुस्तफा कमाल की कराची में मीडिया से गुफ्तगू, सिंध हुकूमत पर कड़ी तनकीद। कहा, शहर कायद में गरीब और अमीर दोनों पानी खरीद कर इस्तेमाल कर रहे हैं। मुल्क में महंगाई में होशरबा इजाफा हो गया। बुरी गवर्नेंस सिक्योरिटी रिस्क पैदा कर रही है। पाक सरजमीन पार्टी के चेयरमैन ने मजीद कहा, जिस दिन वफाकी हुकूमत खत्म हुई, पीपल्स पार्टी का हनीमून भी खत्म हो जाएगा। नून लीग ने जावेद लतीफ को टीवी पर दिए गए बयान पर शो कॉज नोटिस भेज दिया। 7 रोज में जवाब तलब। जावेद लतीफ ने निजी टीवी पर जो बातें की वो पार्टी डिसिप्लिन की खिलाफ वर्जी है। जावेद लतीफ ने अपने इंटरव्यू में नवाज शरीफ की जल्द वतन वापसी के हवाले से बात की थी। नोटिस वसूली के बाद जावेद लतीफ का रद्द-ए-अमल, कहते हैं शो कॉज नोटिस छोटी चीज है, नवाज शरीफ कहें तो 1 सेकंड में असेंबली से इस्तीफा दे दूं। वजीर सेहत सिंध का पाकिस्तानी दराज कद शख्सियत नसीर सोमरो की इलालत का नोटिस। सिंध हुकूमत के अखराजात पर इलाज कराने के अहकामात। डॉक्टर अजरा पेचोहो कहती हैं, नसीर सोमरो को इलाज की हर मुमकिन सहूलत फराहम की जाएगी। सियालकोट में पेट्रोल पंप पर शोहर के इंतजार में खड़ी खातून के अगवा और ज्यादती केस का ड्रॉप सीन। खातून को किसी ने अगवा किया और ना ही ज्यादती साबित हुई। शोहर ने मनगढ़ंत कहानी बनाकर मुकदमा दर्ज कराया। डीपीओ के मुताबिक खातून के शोहर ने लोगों को ब्लैकमेल करने के लिए मंसूबा बंदी की। खातून ने अदालत में भी एतराफ़े जुर्म कर लिया। मियां बीवी के खिलाफ दफा 182 के तहत कानूनी कार्रवाई की जाएगी। पतंग फरोशों के खिलाफ लाहौर पुलिस की कार्रवाई। खूनी खेल के कारोबार में मुलव्वस मुलजिम गिरफ्तार। मुलजिम काफी अरसे से पेशावर से माल लाकर लाहौर समेत दीगर अजला में फरोख्त करता था। मुलजिम यासीन के कब्जे से 50,000 से जायद पतंगे, 1,000 चरकियां, 2,230 पिन्ने डोर, 4,000 कच्ची डोर बरामद हुई। सीसीपीओ गुलाम महमूद डोगर कहते हैं, पतंगबाजी, पतंग फरोशी और पतंग साजी करने वालों को आड़े हाथों लिया जा रहा है। पतंगबाजी की रोकथाम के लिए ड्रोन कैमरों का इस्तेमाल भी कर रहे हैं। खबरदार, मोटरवे पर ड्रोन के जरिए आपको मॉनिटर किया जा रहा है। लाहौर से मुल्तान जाने वाली मोटरवे पर पेट्रोलिंग के लिए ड्रोन कैमरों का इस्तेमाल शुरू। ड्रोन कैमरों से मोटरवे पर ट्रैफिक के कानून की खिलाफ वर्जियों को चेक किया जा रहा है। मोटरवे पुलिस के मुताबिक ड्रोन कैमरों से सफर महफूज होगा और जराइम की रोकथाम के लिए भी मदद फराहम होगी। कराची का पारा आज भी 36 डिग्री तक जा पहुंचा। हब्स की शिद्दत बरकरार। शहर कायद में समुद्री हवाएं बहाल हो गईं, मगर रफ्तार कम है। महकमा मौसमियात की पंजाब और सिंध के बाज इलाकों में बारिश की पेशगोई। कश्मीर में भी बादल बरसने का इम्कान। हैदराबाद की अहम तरीन शाहराहें कहीं आवाम के लिए मुश्किलात तो कहीं हादसात का बायस बनने लगी। मुख्तलिफ इलाकों की सड़कों की गुज़िश्ता सालों से तामीर न होने से शहरियों को आमदोरफ्त में परेशानी का सामना। हादसात मामूल बन गए। लोधरा में बीवी की वफात के बाद 80 साला वालिद को बेटों ने दोबारा दुल्हा बना दिया। अब्दुल रज़ाक धूमधाम से 60 साला जरीना को ब्याह लाया। घर को रंग बिरंगी लाइटों से भी सजाया गया। अब्दुल रज़ाक कहते हैं, पहली बीवी के इंतकाल के बाद साथी की जरूरत थी। बेटों ने खुशी से शादी करवाई। फ्रांस ने इंडो पैसिफिक मुआहदे के बाद अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया से अपने सफीर वापस बुला लिए। फ्रांसीसी वजीर खारिजा कहते हैं, ऑस्ट्रेलिया के साथ एतमाद का रिश्ता था, लेकिन ऑस्ट्रेलिया ने एतमाद को ठेस पहुंचाई। ऑस्ट्रेलिया का फ्रांस की रवायती आबदों से खरीदने की डील तोड़ना नाकाबिले कबूल रवैया है। 2016 में होने वाले मुआहदे के तहत फ्रांस ने ऑस्ट्रेलिया को आबदों फराहम करनी थी। और अमरीकी वीजे मिल गए। डॉक्टर भी तैयार। उमर शरीफ की इलाज के लिए अमरीका जाने की तैयारियां मुकम्मल। एयर एम्बुलेंस आज कराची पहुंचेगी। उमर शरीफ के साथ फैमिली के 4 अफराद और तिबी अमला जाएगा।
اور آپ کو بتائیں شہر لاہور میں غیر قانونی تعمیرات کے خلاف آپریشن شروع LDA قوانین کی خلاف ورزی پر تعمیر ہونے والی عمارتوں کو مسمار کیا جائے گا۔ مزید جانتے ہیں علی شراز کی اس رپورٹ میں۔ ڈائریکٹر جنرل LDA احمد عزیز تارڑ نے غیر قانونی تعمیرات کو مسمار اور سیل کرنے کا حکم دے دیا، جس پر LDA کے چیف ٹاؤن پلانر طاہر میوں کی زیر نگرانی ٹاؤن پلاننگ زون 7 نے غیر قانونی تعمیرات کے خلاف آپریشن کیا۔ آپریشن کے دوران فیروز پور روڈ پر 10 غیر قانونی عمارتیں مسمار کر کے انہیں سیل کر دیا گیا۔ اٹاری سروبہ اور نشتر میں غیر قانونی عمارتیں بھی سیل کر دی گئیں۔ LDA نے اسپائر کالج کے قریب غیر قانونی عمارت جزوی طور پر مسمار، جبکہ LDA سٹی گول چکر کے قریب عمارت کو سیل کیا گیا۔ اسی طرح پیراڈائز ولاز اپارٹمنٹس کے قریب عمارت کے غیر قانونی حصے اور نیا کہنا میں غیر قانونی عمارت کو سیل کیا گیا۔ LDA نے ریحان گارڈن کے قریب عمارت کے غیر قانونی حصے کو مسمار کر کے نیا کہنا کے قریب غیر قانونی بیسمنٹ جزوی طور پر مسمار کر دی۔ فیروز پور روڈ اور وحید برادرز کالونی کے قریب غیر قانونی عمارت کو جزوی مسمار کیا گیا۔ LDA نے غیر قانونی تعمیرات کے خلاف بھرپور آپریشن کرنے کی ٹھان لی ہے۔ اس آپریشن میں ٹاؤن پلاننگ 7 انفورسمنٹ عملے سمیت پولیس کی بھاری نفری نے بھی حصہ لیا ہے۔ علی شراز، ٹیلن نیوز، لاہور۔ اور آپ کو بتائیں کراچی میں پولیس کی کارروائی سے منشیات فروشوں کو گرفتار کر لیا گیا۔ تفصیلات دیکھتے ہیں اس رپورٹ میں۔ شارع نور جہاں پولیس کی منشیات فروشوں کے خلاف بڑی کارروائی۔ بین الصوبائی ڈرگ ڈیلر حاجی عصمت کا کارندہ باچا رحمان گرفتار۔ SSP سینٹرل کے مطابق ملزم کو دوران اسنیپ چیکنگ 10 کلو چرس سمیت گرفتار کیا گیا۔ ملزم موٹر سائیکل پر فروٹ کے بیگ میں چرس لے کر جا رہا تھا۔ ملزم کی نشاندہی پر سلیمان نامی منشیات فروش بھی گرفتار کیا۔ سلیمان کو کوئٹہ کا ڈیلر ہاشم منشیات بھجواتا ہے۔ دوران تفتیش ملزمان باچا رحمان سے مزید انکشافات سامنے آئے۔ SSP سینٹرل ملک مرتضیٰ کا مزید کہنا تھا کہ ملزمان نے اپنے بیان میں کہا ہے کہ چرس باجوڑ کے بین الصوبائی منشیات فروش حاجی عصمت کی ہے۔ حاجی عصمت فی کلو چرس پر 2000 کمیشن دیتا ہے۔ منشیات بذریعہ سڑک، ٹرکوں، بسوں، کاروں کے ذریعے بلوچستان سے لے کر آتا ہے۔ منشیات جب چوکی سے ہوتی ہوئی کراچی سبزی منڈی پر اتاری جاتی ہے، چرس کو مختلف سبزیوں اور پھلوں کی پیٹیوں میں بند کیا ہوتا ہے۔ ملزم نے بیان میں انکشاف کیا ہے کہ فروٹ اور سبزی کی پیٹیوں پر کسی کا شک نہیں جاتا۔ چرس کراچی سے مختلف علاقوں میں سپلائی کر کے کمیشن لیتا ہوں۔ گرفتار ملزم سے پولیس مزید تفتیش کر رہی ہے۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھائیں اور خبر شامل کریں حیدرآباد سے، اور آپ کو بتائیں کہ حیدرآباد کی اہم شاہراہیں جہاں عوام کے لیے مشکلات کا باعث ہیں، وہیں حادثات کا بھی سبب بنی ہوئی ہیں۔ حیدرآباد کے مختلف علاقوں کی مین شاہراہیں گزشتہ کئی سالوں سے تعمیر نہ ہونے کے باعث ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہیں، جس کی وجہ سے نہ صرف شہریوں کو آمد و رفت میں پریشانی کا سامنا ہے۔ مزید دیکھتے ہیں اس رپورٹ میں۔ حیدرآباد کی اہم شاہراہیں جہاں عوام کے لیے مشکلات کا باعث ہیں، وہیں حادثات کا بھی سبب بنی ہوئی ہے۔ حیدرآباد کے مختلف علاقوں میں مین شاہراہیں گزشتہ کئی سالوں سے تعمیر نہ ہونے کے باعث ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہیں، جس وجہ سے نہ صرف شہریوں کو آمد و رفت میں پریشانی کا سامنا ہے، بلکہ آئے روز حادثات معمول بن گئے ہیں۔ یہ حیدرآباد کی مین شاہراہ ہے جہاں پہ اسٹیشن روڈ کہا جاتا ہے۔ یہ عرصہ دراز سے کافی ٹوٹا پھوٹا ہوا ہے، کوئی آتا ہی نہیں ہے۔ اس میں گدا گاڑی، موٹر سائیکل، ایمبولینس وغیرہ گرتی ہے اور بچے بھی اس میں کئی بھی زخمی ہوئے ہیں۔ اور گدا گاڑی یہاں پہ سبزی منڈی سے گاڑی آتی ہے، یہ دیکھو آپ کے سامنے یہ گاڑی آ رہی ہے اور یہ جو ہے نا یہ بھی گرتا ہے۔ ترقیاتی کام نہ ہونے کے باعث شاہراہوں پر گڑھے پڑے ہوئے ہیں، جس وجہ سے خواتین، بچے، بزرگوں کا گزرنا مشکل ہو گیا ہے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ المیہ یہ ہے بارش کی 2 بوند پڑتے ہی گھروں میں کئی عرصے تک پانی جمع رہتا ہے، جس وجہ سے نمازیوں کو بھی پریشانی کا سامنا ہے۔ یہاں سے بیمار بھی جا رہا ہے، نمازی بھی جا رہا ہے۔ اس روڈ سے پانی گٹر کا دیکھو، آپ دیکھ سکتے ہو تو دکھاؤ ان کو کہ یہ کتنا خراب ہوا ہے پورا۔ یہ کرو اپنا گرو نگر چوک تک یہ روڈ ڈیمیج ہے۔ یہ صورتحال یہی ہے، روزانہ لیڈیز گرتی ہے، بچے گرتے ہیں، بہت برا حال ہے۔
پانی بھرا ہوا ہے، کیچڑ کیچڑ، نمازی لوگ جاتے ہیں کپڑے گندے ہو جاتے ہیں، ہر جگہ یہی حالات ہیں. برائے مہربانی یہ روڈ بنائیں. جب سے میں نے ہوش سنبھالا ہے اس روڈ کو ٹوٹا ہوا دیکھا ہے، کبھی بھی بنا ہوا نہیں دیکھا ہے. شہر حیدرآباد میں عوام کو بنیادی سہولیات سے محروم رکھنا ضلع انتظامیہ اور حکومت پر سوالیہ نشان ہے. کیمرہ مین عامر علی کے ساتھ رانا ہمبل راجپوت، ٹیلن نیوز حیدرآباد. اور آپ کو بتائیں نیوزی لینڈ کرکٹ ٹیم کی 18 سال بعد پاکستان میں آمد ہوئی، لیکن سیریز یک طرفہ طور پر ختم کر دی گئی، جس سے پاکستانی کرکٹ شائقین میں شدید غم و غصہ پایا جاتا ہے. پاکستانی عوام اس حوالے سے کیا کہتے ہیں، دیکھتے ہیں اس رپورٹ میں. نیوزی لینڈ کرکٹ ٹیم کی 18 سال کی طویل وقفے کے بعد پاکستان آمد پر کرکٹ کے متوالے پرجوش تھے، لیکن نیوزی لینڈ کرکٹ بورڈ کی جانب سے ٹیم کو واپس بلا لیا گیا. اس فیصلے پر ملک بھر میں شدید حیرت کا اظہار کیا گیا. بہت ہی مایوسی ہوئی ہمیں. 18 سال کے بعد نیوزی لینڈ کی ٹیم پاکستان آئی تھی، ایسے واپس آدھا گھنٹہ پہلے واپس جانا یہ کوئی طریقہ نہیں ہے. ICC میں بات کرنی چاہیے، PCB کو آواز اٹھانی چاہیے. ان کا کہنا ہے اس طرح کا اچانک فیصلہ کوئی سوچی سمجھی سازش لگتی ہے. جیسے کہ بہت وقت کے بعد ہمارے ملک میں ایک امن کی سلامتی کے لیے جو کرکٹ ہو رہی تھی، تو اس حوالے سے یہ کہ نیوزی لینڈ یہاں پہ آئی تھی، ایک پریکٹس سیشن بھی ان کا ہو گیا تھا، اور اچانک ان کی واپسی یہ ایک مجھے لگتا ہے ایک پروپیگنڈا تھی کہ ہمارے ملک کو دنیا میں دکھایا جائے کہ وہ جو ایک پرامن ملک نہیں ہے. پر ایسی بالکل بھی بات نہیں ہے. نیوزی لینڈ نے جو ہمارے ملک کے لیے پروپیگنڈا کی ہے اس کا کچھ بھی نتیجہ نہیں ہوگا، اور دوسرے ملک ہمارے یہاں پہ کرکٹ کھیلنے کے لیے بالکل آئیں گے. اور جو انہوں نے اچانک یہ کیا تو شائقین جتنے بھی تھے ان کو بہت دکھ ہوا کہ ہمارا جہاں پہ جو کرکٹ کا جو سسٹم بحال ہونے والا تھا انٹرنیشنل، وہ نہیں ہو پایا. لوگوں کا کہنا ہے کہ نیوزی لینڈ کا یہ فیصلہ کسی بھی طور پر مناسب نہیں. نیوزی لینڈ کرکٹ ٹیم کے دورہ پاکستان کو منسوخ کرنے کی کوئی ٹھوس وجہ بھی نہیں بتائی گئی. شائقین کرکٹ کا کہنا ہے کہ حکومت پاکستان کو اس سلسلے میں نیوزی لینڈ سے بھرپور احتجاج کرنا چاہیے، کیونکہ یہ ایسا نہیں سڈنلی انہوں نے ایک دم اتنی دور سے ٹریولنگ کر کے آئے اور میچ کے ڈیوریشن کے اندر انہوں نے بولا کہ ہم واپس جا رہے ہیں. تو یہ تو پورا پلان ہے، اور یہ پلان بعد میں پتہ چلے گا. یہ بھی انویسٹیگیشن ہوگی. شوق تو سب کو لگا ہے، ایک پورا کنٹری جو ہے ڈسٹرب ہو گیا ہے. اور باقی ICC کو رویش راجا نے بھی کہا ہے، آج میں نے بیان پڑھا ان کا، کہ ہم اس کے لیے آگے ان سے ICC سے بات کریں گے. نیوزی لینڈ کے واپس جانے سے ہمارے دکھ ہوا، مطلب جیسے کہ اچانک سے نیوزی لینڈ کا مطلب آ گیا. اسی دن میچ اسٹارٹ ہونا تھا، لیکن تھوڑی دیر بعد مطلب نیوز آ گئی کہ مطلب نیوزی لینڈ کا پورا جو ٹور ہے وہ پوسٹ پون ہو گیا ہے. مطلب ابھی کرکٹ اسٹارٹ ہو رہی تھی پاکستان میں، اسٹارٹ ہونے سے پہلے ہی ختم ہو گئی. یا پھر ICC میں ان کا کمپلین کر دیں کہ مطلب جو وہ لوگ جو آئے ہیں تو پھر مطلب ایسے ہی واپس مطلب نہیں جانا چاہیے تھا انہیں. پاکستان لانگ ٹرم کرکٹ کے حساب سے ایک تو بہت سالوں کے بعد کرکٹ اسٹارٹ ہوئی تھی، اور ایسے ایبرپٹلی جانا ان کا وداؤٹ اینی گڈ ریزن ایک بہت بڑا سیٹ بیک ہے پاکستان کرکٹ کے لیے. بعض افراد نے یہ بھی کہا کہ پاکستان میں امن و امان کی صورتحال بہت بہترین ہے اور نیوزی لینڈ ٹیم کو بھرپور سیکیورٹی فراہم کی گئی تھی، تاہم اچانک فوری منسوخ کرنا سمجھ سے باہر ہے. نیوزی لینڈ کرکٹ ٹیم کی اچانک واپسی پر پاکستانی شائقین کرکٹ ہوئے مایوسی کا شکار. کیمرہ مین شراز مصطفیٰ کے ساتھ غازی افضال، ٹیلن نیوز کراچی. علی شراز کی رپورٹ آپ نے جانی. ٹیلن نیوز سے اب تک کے لیے اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ٹیلن نیوز.